दाखिला और एहतसाब के महकमे आपके पास हैं। नैब के जो तरीक़ेकार है इस पर अदालतों ने भी बहुत तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। सियासतदान बहुत मुखालफत कर चुके हैं। क्या आप नैब लास के अंदर कुछ तरामीम लाएंगे, इसके अंदर तब्दीली करेंगे? जी, मेरी तो बिल्कुल कोशिश है कि कुछ इस्लाहात आनी चाहिए। तो मैं समझता हूँ कि ये जो एहतसाब का कानून है या तो सबके लिए एक हो, उसमें जजेस भी शामिल हों, उसमें बाकी तबके भी शामिल हों, और वो फिर उसमें ब्यूरोक्रेट्स भी हों, उसमें सियासतदान भी हों, तो फिर तो ठीक है। लेकिन ये कि सिर्फ सियासतदानों का और ब्यूरोक्रेट्स का एहतसाब हो और अक्रॉस द बोर्ड एहतसाब ना हो, तो वो मैं समझता हूँ कि वो बात ठीक नहीं है। क्योंकि अगर अदलिया की खुद एहतसाबी है और अगर बाकी जो अदारे हैं उनकी भी खुद एहतसाबी है, तो फिर यहाँ भी ब्यूरोक्रेट्स की भी फिर खुद एहतसाबी होनी चाहिए। दूसरा ये है कि जहाँ करप्शन का आंसर नहीं है, फेलियर टू एक्सरसाइज अथॉरिटी, मिस यूज़ ऑफ अथॉरिटी और इस तरह के जो ऑफेंसेस हैं जिसमें कि लोगों को 5-5, 6-6 साल केसेस का सामना करना पड़ता है और पाबंद सलासल भी रहना पड़ता है, इस तरह के केसेस जो हैं वो मैं समझता हूँ नहीं होने चाहिए। तो इस तरह के रिफॉर्म्स जो हैं वो बिल्कुल लाने चाहिए और वो ज़रूरी हैं। PTI को बहुत एतराज़ है कि नैब लाज में जो तरामीम लाई गई हैं इससे हुकूमती ओहदेदारों को बहुत फ़ायदा हुआ है और वो अपने मुकदमा से जान छुड़ा बैठे हैं। क्या वाकई ऐसा है? देखें, ये जितने भी ऑर्डिनेंसेस अभी रिसेंटली आए हैं, इसके 3-4 ऑर्डिनेंसेस तो PTI दौर में खुद आए हैं। तो ये तो वही कानून वज़ाती है जो PTI के दौर में आया था। तो जब वो लाए थे तो ठीक था, आज उसी की तायीद में अब अगर आया तो उससे वो एक सियासी पॉइंट स्कोरिंग करने की कोशिश कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि PTI को भी चाहिए कि वो असेंबली का हिस्सा बने, अपना हिस्ब इख्तिलाफ का रोल अदा करें और कानून साजी में वो भी उसी तरह हिस्सा लें और पार्लिमान को मजबूत बनाएं। जजों की जो तकर्री का तरीक़ेकार है इस पर बहुत एतराज़ात पाए जाते हैं। आप कितने मुतमईन हैं और क्या बेहतरी चाहते हैं इसमें? मेरे तो अपने बहुत शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि जब से ये जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान बना है तो यहाँ पे वो शफाफ तरीके से तकर्रियाँ नहीं हुई। उसकी सबसे बड़ी वजह जो है वो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो माजी के थे वो थे, क्योंकि शुरू में जब अदलिया की बहाली के बाद वो इनसिक्योरिटी का शिकार थे और उन्होंने वो अपने आप को एक पूरा मुतलक़ल अनान बना लिया था जुडिशल कमीशन में, कि उनका जो कम्प्लेक्शन था जुडिशल कमीशन का उसमें 4 सुप्रीम कोर्ट के जजेस थे और उसके अलावा एक रिटायर्ड जज भी डाल दिया और चीफ़ जस्टिस भी थे। अब चीफ़ जस्टिस ने जब पाकिस्तान की 13 जजेस ने या 14 जजेस ने पाकिस्तान के 15 जजेस सुप्रीम कोर्ट के निकाल दिए और सारी अदलिया को उखाड़ के फेंक दिया, सिर्फ इसलिए कि चीफ़ जस्टिस के पास ये हथियार है कि वो अपनी मर्ज़ी का बेंच कॉन्स्टिट्यूट करे और जिसको मर्ज़ी निकाल दे। वो इतना खौफ तारी हो चुका था इफ्तिखार चौधरी साहब का उस वक्त कि जजेस जो थे वो जो जिसका नाम दे देते थे वो मेनोवन उसको एक्सेप्ट करते थे। और मैंने ये चीफ़ जस्टिस साहब को फिर चिट्ठी भी लिखी, क्योंकि मैं भी जुडिशल कमीशन का मेंबर था जब मैं अटर्नी जनरल था, और मैंने उनको लिखा, मैंने कहा कि जी इसमें जब तक आप ये क्राइटेरिया मुकर्रर नहीं करेंगे और जब तक अपने रूल्स को उस तरह से नहीं ढालेंगे, जब तक कि ये तमाम जुडिशल कमीशन के मेंबर्स को इक्वालिटी नहीं देंगे, तो ये सारे जो जुडिशल कमीशन के इजलास हैं या ये जो अपॉइंटमेंट्स हैं इनमें शफाफियत नहीं होगी। तो मैं तो ये अटेंड नहीं करूँगा मीटिंग्स, और मैंने मीटिंग्स अटेंड करना छोड़ दी थी। आज भी वही सूरत हाल है और बड़ी अनफॉर्चुनेट है। और आज सुप्रीम कोर्ट में भी डिवाइड है और जो बातें मैं इतने साल पहले करके गया हूँ, आज सुप्रीम कोर्ट के जजेस उन्होंने ख़ुद सब ने ये बातें की हैं और उनके भी रिजर्वेशंस हैं कि ये जो नॉमिनेट चीफ़ जस्टिस कर देते हैं सुप्रीम कोर्ट के लिए, चीफ़ जस्टिस का तो कहीं आइन में नहीं लिखा हुआ, हर मेंबर जो है जुडिशल कमीशन का उसको नॉमिनेट करना चाहिए। हुकूमत और अदलिया आइन के अंदर रहते हुए कैसे मुस्बत तल्लुकात कायम कर सकते हैं? मैं समझता हूँ कि हुकूमत को बिल्कुल कोशा रहना चाहिए कि अदलिया को मजबूत करें, सुप्रीम कोर्ट को एम्पावर करें, क्योंकि जब चीफ़ जस्टिस की अगर आप एम्पावरमेंट कर रहे हैं किसी फ़र्द वाहिद की कि वो सारा सुप्रीम कोर्ट जो है चीफ़ जस्टिस के आगे कमज़ोर पड़ जाए, तो उससे सुप्रीम कोर्ट की जो इंडिपेंडेंस है, अदलिया अदालत की अपनी जो हैसियत है सुप्रीम कोर्ट की, फिर वो सुप्रीम कोर्ट नहीं रहता, फिर वो एक सब्जुगेटेड कोर्ट होता है। लोग इंसाफ की तलाश में मारे मारे फिर रहे हैं, बहुत वक्त लग जाता है मुकदमात का फ़ैसला करने में, वजह क्या है, इतनी देर क्यों होती है? जी हाँ, ये बड़ा अच्छा आपका सवाल है। हमारे निज़ाम अदल में इंडिविजुअली बहुत अच्छे जजेस आए हैं और जहाँ तक सिविल लॉ है, फ़ौजदारी कानून है, बहुत सारी जो प्रोपोजिशंस हैं बड़ी वेल सेटल्ड हैं। सिर्फ प्रॉब्लम आती है वहाँ पे जब 10-10 जज, 8-8 जज, 15-15 जज बैठ जाते हैं
ان کیسز کا فیصلہ کرنے، باقی سارا کام چھوڑ کے، جہاں پہ کہ سپریم کورٹ سیاسی اکھاڑا بن جاتا ہے، تو اعلیٰ عدلیہ کو سیاسی اکھاڑا نہیں بننا چاہیے. اس کی جگہ ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم کانسٹیٹیوشنل کورٹ لائیں اور کانسٹیٹیوشنل کورٹ اس سے سیپریٹ ہو. اور یہ جو بہت زیادہ اس پہ جو بوجھ پڑ گیا ہے یہ سیاسی معاملات کا، اور جیسے پیچھے کوشش کی گئی تھی کہ محکمے بھی سپریم کورٹ چلائے، تو یہ سپریم کورٹ کے کرنے کا کام نہیں ہے. اگر وہ اپنا کام کریں گے تو بیک لاگ بھی کم ہوگا اور ہمارے کورٹس اچھا فنکشن کریں گے، اور ہمارے پاس اچھے ججز ہیں، ایسی بات نہیں ہے. یہ صرف چونکہ سیاسی طور پہ ہر جج کا ایک اپنا شعور ہوتا ہے، لائکس ڈس لائکس ہوتے ہیں، تو وہاں پہ ہمیں ایک بالکل نیوٹرل کورٹ جو ہے اس کی تشکیل دینی پڑے گی، جو کہ میں سمجھتا ہوں کانسٹیٹیوشنل کورٹ جو ہے اس کمی کو پورا کر سکے. شاعری کا شوق بھی رکھتے ہیں، پسندیدہ شاعر کون سے ہیں، اور اپنا بھی کوئی شعر سنا دیں. میں نے زیادہ جو شاعری کی ہے وہ انگریزی میں کی ہے، اور پسندیدہ شاعر میرا جو ہے وہ آبویسلی مرزا غالب ہیں، علامہ اقبال ہیں. اور اپنا شعر جو مجھے کچھ یاد ہے وہ میں نے ایک دفعہ لکھا تھا جب میں امریکہ گیا ہوا تھا. میں 30 دن وہاں رہا اور میں نے کوئی 32 اسٹیٹس جو ہیں پھر کے دیکھی. سو ایز ٹو اوائڈ ڈیفیکلٹ ٹائمس people from far-flung lands of varying climes with a firm resolve never to return to misery and plight have migrated to this land of abundance and delight where rivers of traffic flow, where jungles of skyscrapers glow, yani America ke downtowns, where jungle of skyscrapers glow, where animals live with zeal and zest, where thick virgin forests run from east to west, where nature's bounty is at its best. This is the land of all and sundry, this is the land of America. خدا کی تعریف. تو یہ میں اصل میں خدا کی تعریف میں کہہ رہا تھا کہ تمام جو جہان ہے وہ اللہ نے بنائے ہیں. اگر یہاں پہ ہم بھی اس طرح ڈیولپ کرتے تو شاید یہ سارے اشعار میں پاکستان کے بارے میں پھر کہتا. کسی وکیل سے اس کی زیادہ سے زیادہ فیس پوچھنا ہے تو زیادتی، بالکل ایسا ہی ہے جیسے کسی عورت سے اس کی عمر پوچھ لی جائے. لیکن پھر بھی جونیئر وکیلوں کے لیے یہ بتانا پسند کریں گے کہ زیادہ سے زیادہ فیس آج تک کتنی لی. سب سے زیادہ فیس جو میں نے لی ہے، آپ حیران ہو گئے سن کے کہ اس کی کوئی لمٹ ہی نہیں تھی. ایک کیس تھا سپریم کورٹ میں، ایک ریویو چل رہا تھا اور میں نے بہت محنت سے آرگیو کیا، اور میں نہیں کہہ رہا کہ اچھا آرگیو کیا یا برا آرگیو کیا. میرے کلائنٹ نے مجھے ایک چٹھی لکھی تھی، اس نے کہا تھا کہ آپ نے جس وفاداری سے اور جس لائلٹی سے اور جس فیلنگ آف رسپانسبلٹی سے میرا کیس کیا ہے کہ میرے پاس اب کچھ بھی نہیں ہے آپ کو دینے کے، ماں سوائے کہ یہ چٹھی تحریر کر رہا ہوں، اور میرے پاس پیسہ اللہ کا دیا ہوا بالکل ہے، اور میں آپ کو یہ بلینک چیک دے رہا ہوں، آپ اپنی مرضی سے یہ فیس بھریں. اب آپ مجھے بتائیں کہ میں نے کتنی بھری ہوگی. یہ تو نہیں اندازہ. میرا منشی جو تھا ان دنوں میں بڑا مفلس الحال تھا، مشکل میں تھا، وہ میرے پاس آیا کہ جی میرے بچوں کا سوال ہے، خدا کے واسطے زیادہ سے زیادہ بھریں. میں نے کہا کہ یہ میری زندگی کا سب سے بڑا سرٹیفکیٹ ہے، کوئی بڑے سے بڑا عہدہ جو ہے نا وہ یہ مجھے سرٹیفکیٹ نہیں دے سکتا. کم از کم یہ ایسا تحفہ ہے میری زندگی کا کہ یہ چیک میں بغیر بھرے ہوئے اپنے پاس ہمیشہ رکھوں گا ایز اے سرٹیفکیٹ کہ میری سب سے زیادہ فیس یہ تھی. اور میں نے پھر اس کو کبھی بھی انکیش نہیں کرایا. میں نے وہ چیک جو ہے وہ ایک نشانی کے طور پہ اس کی چٹھی اور چیک اپنے الماری میں بند کی ہوئی ہے اور میں نے اس کو سنبھالا ہوا ہے. سیاست میں بالواسطہ تو داخل ہو گئے ہیں، حکومتی عہدہ تو لے لیا سیاسی حکومت میں، انتخابی سیاست میں کب آئیں گے؟ میں آج بھی سمجھتا ہوں کہ اس طرح میں سیاست میں نہیں ہوں. گو کہ یہ ٹھیک ہے کہ یہ ایک سیاسی حکومت ہے اور ان کا اعتماد ہے مجھ پہ، تو یہ میں اپنی خوش قسمتی سمجھتا ہوں کہ بغیر الیکشن لڑے بھی میں یہاں پہ ایک منصب جو ہے بطور ایک ایکسپرٹ کے، وہ اس کو میں کوشش کر رہا ہوں کہ میں اس سے عہدہ برا ہوں اور خیر خیریت سے میں وہ اپنا ٹینیور جو ہے جتنا بھی ہے 6 ماہ 8 ماہ اس کو پورا کروں. تو اس سے زیادہ میرے سیاسی عزائم اس طرح سے نہیں. لیکن آپ کی سیاسی خاندانوں سے رشتہ داری بھی ہے، چودھری احمد مختار بھی آپ کے سمدھی تھے. جی بالکل جی، وہ میرے سمدھی تھے اور ان کا میں بہت مداح بھی ہوں، اور وہ بہت شریف النفس اچھے انسان تھے. اور انہوں نے اپنا ان کے جو اگزامپل ہے کہ آبویسلی وہ بہت بڑی 22 فیملیز میں سے تھے پاکستان کی، تو ان سے جو میں نے اب تک سنا کہ ان کو تو اپنا جتنا پیسہ تھا ان کا وہ انہوں نے کمایا کچھ نہیں تھا بلکہ سارا سیاست میں لگ گیا تھا بہت سارا. تو اس چیز کو دیکھتے ہوئے بھی کم از کم میری کوشش یہی ہوگی کہ میں اس طرح کی سیاست سے دور رہوں.